Hello and welcome to our YouTube channel Learning and Development Center. I am Tanveer Abbas. व्यूअर्स, आज की वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मेरी आप तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल पर मौजूद वीडियोस नहीं देखी तो काइंडली इनको लाजमी देखें ताकि आयल्स के मुतालिक आपके इल्म में इजाफ़ा हो सके। जी तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। इट्स अबाउट आयल्स लिसनिंग। लिसनिंग का अगर हम उर्दू या हिंदी में तर्जुमा करें तो इसका मतलब है सुनना, यानी टू हियर समथिंग, और यहाँ इससे मुराद इंग्लिश ज़ुबान को सुनना है। जी जनाब, कुछ रिकॉर्डिंग्स आपको सुनाई जाएंगी और उन्हीं रिकॉर्डिंग्स में से आपने आंसर्स ढूंढने हैं। एज़ यू नो दैट listening test is same for both modules। आइल्स मॉड्यूल्स पे मेरी एक वीडियो मौजूद है, उसको आप देख सकते हैं। दोनों मॉड्यूल्स आइल्स एकेडमिक एंड आइल्स जनरल ट्रेनिंग में जो लिसनिंग टेस्ट है वो सेम होता है। लिसनिंग टेस्ट में 30 मिनट्स दिए जाएंगे आपको। आपको तमाम रिकॉर्डिंग्स को सुनने के लिए 30 मिनट्स दिए जाएंगे और बाद 10 एक्स्ट्रा मिनट्स दिए जाएंगे अपने जवाबात को आंसर शीट पर लिखने के लिए। आपको 4 रिकॉर्डिंग्स सुनाई जाएंगी जो कि टेक्स्ट, मोनोलॉग्स एंड कन्वर्सेशन एटसेट्रा के रिलेटेड होंगी। मोनोलॉग का मतलब है एक बंदा बयान करता है या स्पीच करता है जिसको दूसरे लोग सुन रहे होते हैं। इन रिकॉर्डिंग्स के अगेंस्ट जो क्वेश्चंस किए जाते हैं वो एबिलिटी चेक करते हैं आपकी कि आपने जो स्पीकर बोल रहा है रिकॉर्डिंग्स में उसने जो मेन आइडिया दिया उसको कितना को आप समझ सके हैं, या उसके एटीट्यूड को और उसकी जो ओपिनियन है उसको कितना को समझा है आपने, या फिर आप कितना जान पाए हैं जो कहा गया है वीडियो के अंदर, रिकॉर्डिंग्स के अंदर जो कहा गया है उसको कितना को समझ पाए हैं आप। इसके मुतालिक असल में वो सारी रिकॉर्डिंग्स होती हैं। तो नेटिव स्पीकर्स के जो है वो मुख्तलिफ़ एक्सेंट्स वहाँ पे होते हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलियन एक्सेंट होगा, ब्रिटिश एक्सेंट होगा, तो उसको आपने सुनना है। वो नेटिव स्पीकर से मुराद ये है कि वहाँ के बोलने वाले होंगे, तो उसको आप सुनेंगे। और इसमें एक और ख़ास बात यह है कि जो भी सेक्शन होगा, जो भी रिकॉर्डिंग होगी, वो आपने सिर्फ एक ही दफ़ा आपको सुनाई जाएगी, 2 दफ़ा नहीं सुनाई जाएगी। तो एक ही दफ़ा सुनाई जाएगी, इसलिए बड़े ध्यान से, बड़े गौर से आपने उसको सुनना होगा। तो आइल्स लिसनिंग टेस्ट कंसिस्ट ऑफ 4 सेक्शंस। तो यहाँ पे एक बात और क्लियर करता चलूँ कि 2020 में एक चेंजिंग उन्होंने की है कि उन्होंने आइल्स के जो लिसनिंग के सेक्शंस अभी कहते थे ना हम इनको, कि ये जी अभी मैंने आपको बताया कि 4 सेक्शंस पे आइल्स लिसनिंग बेस करती है। इसके 4 सेक्शन होते हैं, तो उन्होंने अभी इस सेक्शन को पार्ट का नाम दिया। सेक्शन 1 कहते थे पहले, अभी कहते हैं पार्ट 1। तो दीज आर बोथ आर द सेम थिंग्स, सेक्शन 1 या पार्ट 1, इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना। तो सेक्शन 1 या पार्ट 1 में क्या चीज़ है जी, एक कन्वर्सेशन सुनाई जाएगी आपको, रिकॉर्डिंग ही होगी ना ऑब्वियसली, वो आपको सुनाई जाएगी। 2 लोग आपस में बात कर रहे हैं किसी भी समाजी पहलू पे। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक फ़्लैट में 2 रूममेट रह रहे हैं, वो आपस में बात कर रहे होंगे। या बाज़-औक़ात इस तरह से होता है कि एक बंदा कॉल करता है किसी ऑफ़िस में और वहाँ से कुछ मालूमात लेता है, या कोई जॉब के हवाले से कोई चीज़ पूछता है, या उसने अप्लाई किया था तो वो कोई मालूमात उनसे लेता है और वो उसको कुछ एड्रेस वग़ैरह या कुछ नंबर गेम इस तरह से वो करते हैं कि वो सवालात उन्होंने बनाए होते हैं, उनके जवाबात उसी रिकॉर्डिंग के अंदर मौजूद होते हैं। आपने उसको बड़े गौर से सुनना होता है और साथ साथ आपने उसको नोट करना होता है रफली,
کیونکہ اینڈ پہ آپ کو ٹائم دیا جاتا ہے ٹرانسفر کرنے کے لیے آنسر، تو بڑی آسانی سے 10 منٹ میں آپ اپنے آنسر ٹرانسفر کر سکتے ہیں. تو آپ نے پہلے صرف اس کو کیا کرنا ہے، غور سے سننا ہے، کون سے فیکٹس اینڈ فگرز، نمبرز، کون سی چیزیں بتائی گئی ہیں اس کو بڑے دھیان سے سن کے نوٹ کر لینا ہے. تو سیکشن 2 یا پارٹ 2 میں کیا ہوگا جی، a monologue set in an everyday social context, for example a speech about local facilities. اس کا یہ مطلب ہے جی ایک مونولوگ یعنی ایک کوئی بھی بندہ بیان کر رہا ہوگا، اور اب وہ بندہ کون ہوگا، وہ کوئی بھی مینجمنٹ لیول کا بندہ ہوگا یا کسی بھی اتھارٹی پہ ہوگا جو کہ لوکل فیسلٹیز کی بات کر رہا ہوگا. فار ایگزامپل وہ بات کر رہا ہوگا اس پارک میں یہ فیسلٹیز ہیں، یا وہ کہہ رہا ہوگا یہاں پہ ہیلتھ فیسلٹیز کا کیا سین ہے اس علاقے میں. تو وہ کوئی نیٹو اسپیکر ہی ہوگا، اس کے ریلیٹڈ بات کر رہا ہوگا، تو اس کو آپ نے بڑے دھیان سے سننا ہے. اور سیم لائک دیٹ آپ نے جو آنسر آپ کو وہ لگیں گے ان کو آپ نے رفلی اپنے پاس لکھ لینا ہے. سیکشن 3 یا پارٹ 3 میں کیا چیز ہے جی، کنورسیشن ہوگی جی کچھ لوگوں کی آپس میں، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ 4 لوگ ہو سکتے ہیں، یا ویسے میں نے دیکھا ہے جتنی میں نے آبزرو کیا ہے 3 لوگ ہوتے ہیں زیادہ تر، تو 4 میکسیمم ہو سکتے ہیں. وہ 4 کون ہیں، کوئی بھی اسٹوڈنٹ، 2 اسٹوڈنٹ اپنے ایک ٹیچر کے ساتھ جو ہے وہ کسی ریسرچ کو یا کسی اپنا سبجیکٹ کو یا کسی اسائنمنٹ کو ڈسکس کر رہے ہوں گے، یا دو دوست ہیں جو کلاس فیلوز ہیں وہ گئے ہیں کسی لائبریرین کے پاس ان آرڈر ٹو ایشو اے بک اور سم تھنگ لائک دیٹ. یعنی 3-4 آوازیں جو آپ کنورسیشن کی صورت میں سنیں گے ان کو آپ نے سننا ہے ان آرڈر ٹو آنسر یور کوسچنس. سیکشن 4 یا پارٹ 4 میں ایک مونولوگ ہوگا جی، ایک سپیچ ہوگی یا ایک لیکچر آپ کہہ لیں ہوگا. ایک بندہ، ایک پروفیسر لیکچر دے رہا ہوگا کسی بھی سبجیکٹ پہ، ویدر اٹ از بایولوجی، کیمسٹری، میتھمیٹکس، انگلش لٹریچر اور واٹ ایور، کسی بھی ایکیڈیمک سبجیکٹ پہ ایک لیکچر ڈیلیور کر رہے ہوں گے جو کہ 10 منٹ کا ہوگا. آپ یہ یاد رکھیں یہ 10 منٹ یا 8 منٹ اس طرح سے وہ ڈیوائڈ کرتے ہیں اس کو. تو وہ آپ نے بڑے دھیان سے سننا ہوتا ہے اور اس کے آنسر آپ نے اکارڈنگ ٹو دا کوسچن آپ نے وہاں پہ رفلی نوٹ کر لینے ہوتے ہیں. تو اس میں آپ نے سب سے یہ دھیان میں رکھنا ہے کہ ریکارڈنگ آپ کو ایک دفعہ سنائی جائے گی، اس لیے بڑے غور سے آپ نے چیزوں کو آبزرو کرنا ہے اور اس کو لکھنا ہے. اس کے بعد 10 منٹس دیے جائیں گے، ان 10 منٹس میں اپنے وہ جوابات آپ نے ٹرانسفر کر لینے آنسر شیٹ پہ. تو اور جو چیز اس میں دھیان رکھنے والی ہے وہ ہے جی اسپیلنگس کا بڑا دھیان رکھنا ہے آپ نے. اسپیلنگ مسٹیک نہیں ہونی چاہیے، اگر آپ اسپیلنگ مسٹیک کرتے ہیں تو وہ آپ کے نمبر ڈیڈکٹ ہوتے ہیں جی. تو ٹوٹل 40 مارکس ہوتے ہیں اس میں. 40 مارکس میں سے جتنے آپ مارکس لیں گے اس کے حساب سے آپ کا جو ہے وہ بینڈ سکور تشکیل دیا جائے گا. تو بینڈ سکور پہ پہلے ہی میں نے ویڈیو بنائی ہے ہمارے چینل پہ، اگر وہ آپ ویڈیو دیکھیں تو یو ول بی کلیئر اباؤٹ band score. So guys, that's all about today's video. We request you to subscribe our YouTube channel and also give your kind feedbacks in the comment section. Thank you.